बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, हिमालय के पहाड़ों पर चीन का कब्जा, भारत का पानी बंद, लद्दाख और तिब्बत में धूल चटाने के बाद चीन ने कौन से इलाके पर कब्जा करने का मंसूबा बना लिया, जबकि मोदी सरकार बेबसी की तस्वीर बन गई। चीन कैसे पाकिस्तान के नक्शे कदम पर चलकर भारत को सबक सिखाने जा रहा है। तहलका खेज इंकशाफात ने पूरे भारत में कोहराम मचा दिया। भारत के फौजी अफसरों के दरमियान मुलाकातें, कैसे चीन ने बड़ा सरप्राइज दिया। मोदी मीडिया पर सख्ता तारी है। चीन और पाकिस्तान ने कारगिल से मुतल्लिक अहम ऐलान करके मोदी के होश उड़ा दिए। और वीडियो के आखिर में आपको ये भी बताएंगे कि आखिर चीन कारगिल में ऐसा क्या करने जा रहा है कि भारतीय फौज इतनी ज्यादा खौफजदा हो गई। वीडियो की तफसील में जाने से पहले हमारी अपने तमाम देखने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि वो हमारी इस वीडियो को लाइक और शेयर करने के साथ हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। और साथ ही पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान परिंदाबाद और पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज़ को सलाम का नारा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, चीन ने लद्दाख पर कब्जा कर लिया और इस बात का एतराफ़ खुद भारतीय वज़ीर दिफा करते नज़र आते हैं। लेकिन सवाल ये है कि बैनुल अक़वामी क़वानीन के मुताबिक कोई मुल्क किसी दूसरे मुल्क की सरजमीन पर ताकत के ज़ोर पर कब्जा करके उसको अपना हिस्सा नहीं बना सकता। चीन ने मौजूदा सूरत हाल में भारत को क्या सरप्राइज़ दिया। लद्दाख पर चीनी कब्जा खित्ते को बहुत सारे मसाइल से निजात दिलवा सकता है। हिमालय के पहाड़ों का पानी चीन, पाकिस्तान, भारत और नेपाल इस्तेमाल करते हैं। अगर चीन भारत का पानी बंद करता है तो क्या होगा। चीन अब दूसरी रियासतों और अहम स्ट्रेटेजिक पॉइंट्स पर कब्जे की मंसूबाबंदी भी कर रहा है, जिससे भारत का मुस्तकबिल मफलूज कर दिया जाएगा। क्योंकि भारत ने जिन चीनी इलाकों पर माजी में कब्जा किया था, उनको वापस करने पर वो किसी सूरत राजी नहीं है। चीन ने भारत के खिलाफ नया जानलेवा प्लान तैयार कर लिया है। एक और महाज नरेंद्र मोदी की अफवाज के लहू का मुंतजिर है। चीन ने ऐलान जंग करते हुए अब कौन से अहम शहर का घेराव कर लिया है, जबकि गिलगित के बाद चीन ने कारगिल पर भी नरेंद्र मोदी को लिताड़ने का प्लान बना रखा है। लद्दाख में चीन के कब्जे के बाद मोदी हुकूमत के लिए एक और अहम स्ट्रेटेजिक पॉइंट डरावना ख्वाब बन गया है। चीन ने पाकिस्तान का बदला लेने और इसको दुनिया में सुरखरू करने का फैसला किया है, जिस पर आलमी ममालिक ने भी अब पाकिस्तान की हमायत का ऐलान कर दिया। नरेंद्र मोदी को आलमी अदालत में कौन सी सख्त सजा सुनाई जा सकती है और नरेंद्र मोदी आलमी अदालत में जाने से क्यों कतरा रहे हैं। तिब्बत में मजबूत जंगी तैयारियों से फारिग होते ही चीन ने कारगिल का महाज संभाल लिया। पाकिस्तानी अफवाज की मदद को चीन फिर से मैदान में आ गया। एक बार फिर भारतीय अफवाज को यरगमाल बनाकर मारने का प्लान तैयार। चीन ने भारत में अंदर तक घुसने का मुकम्मल बंदोबस्त कर लिया। डीबीओ लिंक यानी दौलत बैंक चीन के कब्जे में आ गया, जबकि पाकिस्तान और चीन का मुश्तरका इत्तेहाद भारत के गले का तोक बन गया। कारगिल के मकाम पर भारतीय अफवाज ने कौन सा ढोंग रचाया था, सारा ड्रामा बेनकाब हो गया। धोखाधड़ी से हर जगह काबिज होना भारतीय अफवाज का मशगला बन गया है। आइंदा वक्त में नरेंद्र मोदी को इसकी क्या कीमत अदा करनी पड़ेगी, पाकिस्तान ने वाज़ेह कर दिया। कारगिल में पाक फौज का पॉइंट 535 पर कब्जा बरकरार, जबकि कारगिल की मंजरकशी करने वालों के होश उड़ गए। पाकिस्तान आज भी कारगिल का फातिहा है। पाकिस्तान आर्मी ने भारी असला मुंतकिल कर दिया। भारतीय गीदड़ दुम दबाकर भागने लगे, जबकि भारतीय अफवाज खुदकुशी करने पर भी मजबूर हो चुकी है। नरेंद्र मोदी ने अपने इदारों पर हिम्मत से ज्यादा बोझ डाल दिया। अगर जंग हुई तो हम किसका साथ देंगे। भारतीय अफवाज ने प्लान तैयार कर लिया। वीडियो में आगे चलकर आपको बताते
آتے ہیں کہ چین اور بھارتی جرنیلوں کی ملاقات میں چین نے ایک نیا سرپرائز دینے کا اعلان کر دیا ہے۔ اہم چینی حکام نے بھارت کو ایک اور محاذ پر بھی دبوچنے کا پلان بنا لیا ہے اور بھارت کے وفد کو بڑے صاف اور واضح الفاظ میں بتا دیا گیا ہے کہ بھارت نے اگر گلگت بلتستان یا کارگل پر جاری مہم جوئی بند نہ کی تو اس کے سنسنی خیز نتائج سامنے آئیں گے۔ اگر کسی قسم کی جارحیت کر کے جنگ کی کوشش کی گئی تو یہ حملہ چین پر تصور کیا جائے گا اور اس کے نتائج بھارت بھگتے گا۔ بھارت اگر کارگل کا کیس بین الاقوامی عدالت میں لے جانے کی کوشش کرتا ہے تو اس کو عالمی عدالت میں مجرم قرار دے دیا جائے گا اور موجودہ مودی حکومت نے اس کیس کو کہیں مٹی تلے دبا رکھا ہے تاکہ پاکستان اور چین کے ساتھ جاری بقیہ محاذوں پر فتح حاصل کر سکے، لیکن نریندر مودی کی قسمت بھی اس کا ساتھ دینے کو تیار نہیں۔ لداخ میں بھارتی فوج کا منہ کالا کرنے کے بعد چین نے ایسا دبنگ اعلان کیا ہے کہ نریندر مودی کے اوسان خطا ہو چکے ہیں۔ چین نے کارگل میں بھی فوجی دستے اتارنے کا اعلان کر دیا ہے جس سے اب بھارت کو ہر طرف سے مکمل طور پر گھیر لیا جائے گا۔ چین اب اندر گھسے گا اور کارگل سے سیاچین کے گلیشیئر تک بھارتی فوج کو ان کی اوقات یاد دلائے گا۔ اس کے علاوہ ڈی بی او لنک سڑک کارگل کی طرف جانے والا وہ واحد سپلائی روٹ ہے جس کو اب چین کاٹ دے گا، جس سے کارگل بآسانی بھارت کے ہاتھ سے نکل جائے گا اور پاکستان کا 20 سال پرانا بدلہ بھی پورا ہو جائے گا۔ یہ حالیہ ہونے والے فوجی ڈائیلاگ کے کچھ مناظر آپ سے شیئر کیے گئے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ بھارت ساتھ ساتھ چینی مطالبات قبول کرتا ہے۔ ان مطالبات میں چین اور پاکستان کے مشترکہ مفادات کا تحفظ موجود ہے۔ چین اور پاکستان کا جوائنٹ ڈیسک دشمن سی پیک کے خلاف ہونے والی سرگرمیوں پر گہری نظر رکھے ہوئے ہے، جس سے متعلق بھارت کو پہلے بھی وارننگ جاری کر دی گئی ہے۔ بھارت اگر ان مطالبات کو فوری قبول نہیں کرتا تو پھر بھارت کو جو نقصان ہوگا اس کا ذمہ دار بھی نریندر مودی خود ہوگا، جس کی آنکھوں پر سیاہ پٹی بندھی ہوئی ہے، جس کو بھارت میں اور کشمیر میں ہونے والے مظالم دکھائی نہیں دیتے اور جو بس دوسرے ہمسایہ ممالک کے ساتھ دشمنی مول لے کر بھارت کا دیوالیہ کرنے میں مصروف ہے، جس نے ساری عمر پاکستان کے خلاف جنگ کی منصوبہ بندی میں گزار دی ہے، جبکہ بھارت اب بری طرح چین کے شکنجے میں آ چکا ہے، جس سے بچنا اب بھارت کے لیے ناممکن ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ کارگل جنگ میں گزشتہ بھارتی حکومتوں کی ناکامی کا منہ بولتا ثبوت ہے کیسے بھارتی افواج نے بزدلی کا مظاہرہ کرتے ہوئے پاکستان کو شکست کے نام پر خود کو دھوکہ دیا تھا۔ دنیا میں لڑی جانے والی تمام جنگوں میں اصول و ضوابط اور شرائط کا خاص خیال رکھا جاتا ہے، لیکن اگر نیت نیک نہ ہو تو کسی کام کا اچھا نتیجہ نہیں آتا۔ سیاچین میں معمول تھا کہ پاکستان اور بھارتی افواج سخت سردیوں میں گلیشیئر سے نیچے اتر آئیں گے، اس کو ایک طرح کا غیر اعلانیہ معاہدہ بھی کہا جاتا ہے، لیکن 1984 میں انڈین افواج بظاہر گلیشیئر سے اترنے کے بعد نہایت خاموشی سے دوبارہ واپس چلی گئیں اور ان چوکیوں پر بھی قبضہ کر لیا جو پاک فوج نے خالی کی تھیں۔ کارگل جنگ میں بظاہر شکست اختیار کرنے کے باوجود پاک فوج نے پوائنٹ 5353 پر قبضہ برقرار رکھا کیونکہ یہی کارگل کی سب سے بلند چوٹی ہے۔ پاک فوج جب چاہے بھارتی سپلائی کو لداخ اور سیاچین گلیشیئر کے لیے بند کر سکتی ہے۔ یہیں سے ٹائیگر ہل اور ارد گرد کا علاقہ پاکستانی توپ خانے کی زد میں ہے۔ پاک فوج یہاں پکے بنکرز تک بنا چکی ہے اور سپلائی کے لیے سڑک بھی تعمیر کر چکی ہے، جس کی اب مودی حکومت کو ایک نئی تکلیف اٹھ رہی ہے۔ سچائی یہ ہے کہ انڈین فوج کو شکست دینے والی پاک فوج کارگل میں صرف لفظی شکست کھا گئی تھی۔ بھارتی آرمی کو ایک وقت میں 5 محاذوں پر استعمال کرنا آ بیل مجھے مارو والی بات ہے۔ دنیا میں سب سے زیادہ خودکشی کرنے والی بھارتی افواج کو کھانا بھی میسر نہیں، جبکہ نریندر مودی ان سے گھوڑوں کی طرح کام لیتے ہیں۔ جنگ تو کیا، گولہ بارود کی آواز سن کر بھاگنے والے بھارتی آرمی کے جوان اب چین پاکستان کو آنکھیں دکھائیں گے۔ دنیا کی سپر پاور چین کے ساتھ بھارتی ٹکراؤ کسی دھچکے سے کم نہیں۔ بھارت تبت میں پہلے ہی اپنے ہزاروں فوجیوں کو چین کے ہاتھوں یرغمال بنا چکا ہے اور اس سے پہلے اروناچل پر بھی بھارتی افواج کی خوب درگت بنائی گئی۔ چین نے دلی پر پاکستان کا پرچم لہرا کر نریندر مودی کو اس کی اوقات دکھا دی تھی اور اس کے ساتھ ساتھ لداخ میں بھی بھارتی افواج کا منہ کالا کر دیا گیا۔ چین نے دلی پر قبضہ کر کے وہاں متعدد
मुतअद्दिद रोज़ तक अपनी हुकूमत भी कायम रखी और 90,000 भारतीय फौजियों और पुलिस को यरगमाल भी बना लिया था। भारतीय फौज ने हथियार फेंक कर चीनी फौज को राम राम कहना शुरू कर दिया था और अब इस तमाम तर सूरत हाल में नरेंद्र मोदी को कोई सूरत नहीं दिखाई दे रही कि वो चीन का कब्जा कैसे छुड़वा सके। दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो की पसंदीदगी का इजहार, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करके दीजिए और मज़ीद ऐसी ही इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल मलिक ऑफिशियल को सब्सक्राइब करने के साथ मौजूद बेल आइकन को भी लाजमी प्रेस कर लीजिए ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।